मायरा के होश ही तो उड़ गए थे। आसपास के कई घरों के दरवाजे खुले थे। वो दरवाज़ा खोलकर बाहर निकली थी। स्ट्रेचर पर अब बाहर निकल चुका था। नौफिल टूटा बिखरा हुआ एम्बुलेंस से बाहर निकला था। पूरी शर्ट खून से भरी थी। आंखों से आंसू मुसलसल बह रहे थे। मायरा सीधा भागकर दरियाब के पास पहुंची थी। बंद आंखें, मुस्कुराता चेहरा, खून के धब्बे सफ़ेद चादर पर देखे फिर नौफिल को देखने लगी। उजड़ी हुई हालत थी इसकी। दोबारा से नजरियाब को देखा। चेहरे को देखकर लग रहा था अभी उठकर हंसने लगेगा। कैसा कहेगा, कैसा लगा सरप्राइज़। अजीब कश्मकश में पड़ गई थी दोनों भाई। पहले भी मिलकर इसे परेशान करते थे, फिर इतनी बड़ी हकीकत को इतनी जल्दी मानता भी नहीं है। चेहरे से लग रहा था रो पड़ेगी। ज़रिया बहुत हो चुका है। मज़ाक की एक हद होती है। आप दोनों भाई किसी दिन अपनी हँसी मज़ाक में जान ही ले लोगे मेरी। सब समझ गई हूँ मैं। मुझे डराना चाहते हैं ना, इसलिए ये ड्रामा रचा रहे हैं। वो उसे बाजू से हिलाते हुए बोली, लेकिन वो बेजान सा था। जल्दी से उठ जाएं ज़रिया, ये मज़ाक अच्छा नहीं है। ऐसा मज़ाक तो कोई करता नहीं है। आंसू बहने लगे थे। लग रहा था कोई दिल को चीर सा रहा है। बस नहीं चल रहा था कि उसे उठाने पर मजबूर कर दे। सामने वाली खाला के साथ आज तो उनका बीमार बूढ़ा शौहर भी बाहर आ गया था। शम्स दिन के साथ अनिला भी बाहर निकली थी। दरियाब को देखकर सीने पर हाथ किया था। दिल सबके हिल हिल से गए थे। ज़रिया भी हिल-जुल नहीं रहा था। नौफिल पत्थर का मुजस्मा बना खड़ा था। अपनी बातों में सब कुछ पीछे छोड़ देने वाले नौफिल के सब लफ्ज़ गुम हो गए थे। लगता था अभी बोलना सीखा ही नहीं था, कभी ज़बान से कोई हुर्फ़ अदा ही नहीं किया था। इतनी भी हिम्मत नहीं थी कि भाभी से कहे मज़ाक इन दोनों ने नहीं, किस्मत ने कर दिया है, वो भी बहुत भयानक। खाला के मियाँ के भी आँसू बहे थे। बूढ़े चचा को ज़रियाब की फ़िक्रमंदी याद आई थी। चचा, मुझे अपना बेटा समझकर हर काम कह दिया करें, क्यों इस उम्र में बाज़ारों के चक्कर लगाते हैं। दरिया की बातें किसको नहीं रुला रही थी। इसका मीठा अपनायत भरा लहजा सारे मोहल्लों को अपना गरिविदा बनाए हुआ था। नौफिल के गले लगकर वो चचा हिचकियों से रोने लगे और वो वैसा ही खड़ा था बेजान बुत की तरह। मायरा ज़रूर पलट कर देखने लगी, फिर दरियाब की तरफ पलटी। दरियाब देखे सबको गलत फहमी हो रही है, उठे ना सब, पता नहीं क्या सोच रहे हैं। दरियाब इसके चेहरे को अपने हाथों में लिए बोली, आयज़ा को भूख लगी, कब से इंतज़ार कर रही है। अब बस भी करे ना, मेरा दिल बैठा जा रहा है। दिल तो अंदर से बिना पानी के मचल रहा था। जिस सच की गवाही दे रहा था वो कहाँ ज़हन तस्लीम कर सकता था। ज़रिया, मायरा चिल्लाई थी। अनिला ने आगे बढ़कर इससे इसके दोनों बाजू पकड़ के सटा उठाया, खुद भी रो रही थी। खाला भी नौफिल के साथ लगी रो रही थी। क्या हो गया इसे, कैसे हो गया नौफिल? खाला रोते हुए पूछ रही थी। बच्चों की तरह प्यार किया था दोनों बच्चों को, कहाँ सोचा था इसे इस हाल में भी देखेंगी। अनिला मायरा चिल्लाकर कहने लगी, भाभी इनसे कहे ना उठ जाए, अब ये उठ क्यों नहीं रहे। ज़रिया मायरा अनिला से कहने लगी, इन्नल्लाह हो पढ़ो मायरा। अनिला ने इसे अपने साथ लगाकर कहा। मायरा को लगा कोई आसमान है जो इस पर गिरा है। इसने अनिला को पीछे धकेला था। पागल हो गई आप, ये नहीं हो सकता। फिर रोने लगी। मजाक होता तो अब तक वो उठ चुका होता, लेकिन यकीन कैसे करती। खाला ने आगे बढ़कर इसे गले लगाया था। बेटा अल्लाह का हुक्म है। वो खाला के साथ लगी होश से गाफिल हुई थी। नौफिल खाला के साथ ही खड़ा था। आगे बढ़कर नौफिल ने ही से थामा था। खाला के बूढ़े हाथों में कहाँ इतनी हिम्मत थी। अनिला भी आगे बढ़ी। इसने मायरा को थामने में नौफिल की मदद की। भाभी होश में आए। नौफिल के लिए तो दोहरी अजियत थी। नौफिल अंदर ले चलते हैं इसे। अनिला भी मायरा को सहारा दिया था। एक हराम समझ गया था। जो भी ये बात मोहल्ले में सुनता बेयकीन से होकर दौड़ा आता। किसी को अपने कानों पर यकीन नहीं आया था। मायरा होश में नहीं आ रही थी। सजी सवरी सोफे पर बेजान लेटी थी। दोनों बच्चियां रो रही थी। हकीकत से ना वाकिफ थी, लेकिन कुछ भूख के मारे बेहाल हो रहे थे। कुछ सबको रोता देखकर परेशानी से रोने लगे थे। नौफिल ने आयजा को सीने से लगाया था। सिसकियों और हिचकियों से रोया था। जरिया आपकी मैयत अभी भारी थी। चाचू, मम्मा को क्या हुआ है? आप क्यों रो रहे हैं? मत रोना, मुझे भी रोना आ रहा है। टेबल पर सजा केक, लाउंज में लगे गुब्बारे, दोनों बच्चियां फ्रॉक पहने क्या अब आपकी मैयत की मुंतजिर थे। पहली बार नौफिल का रब से शिफा करने को दिल चाहा था। काश काश गाड़ी से मैं टकरा जाता। मेरा कौन था, भाई को क्यों बुला लिया तूने। छोटी सी मेरी भतीजी है, बाकी की ज़िंदगी कैसे यतीमी की गुजारेंगी। रोते हुए दिल में शिकवा गना था। चाचू, बाबा क्यों नहीं आए? मुझे भूख लगी है। मम्मा कह रही थी बाबा आएंगे फिर केक काटेंगे। बाबा कहाँ है? आयजा के सवालों का क्या जवाब देता। मुनीज़ा माँ के पास खड़ी इसके चेहरे पर हाथ मार रही थी, रो रही थी। मम्मा मम्मा कह रही थी, इसे जगाने की कोशिश कर रही थी, लेकिन वो हर चीज़ से गाफिल थी। नौफिल ने मुनीज़ा को पकड़ा, अपनी गोद में लिया और दोनों बच्चों को खाला को पकड़ा दिया। खाला, इन्हें कुछ खिला दे, मैं बाहर जा रहा हूँ। ये कहकर वो बाहर सहन में चला गया। वसी को जैसी इत्तला मिली भागा हुआ पहुंचा था।
वसी को देखकर रहा सहा जब भी टूट चुका था। नौफिल इसके गले रख कर फूट फूट कर वो रो दिया था। बेवफाई की है मेरे साथ, भाई ने मुझे अकेला छोड़ गए हैं, कैसा हो गया ये सब। वसी भी रो रहा था, नौफिल के आंसू भी पहुंच रहा था। मैं मेन रोड क्रॉस करते हुए गाड़ी मुझसे टकराने वाली थी, मेरी मौत थी वो, लेकिन भाई ने अपने नाम कर ली। हमेशा मेरी हर तकलीफ को खुद सकते आए थे वो वसी। मेरी हर मुश्किल में अपना सीना सामने कर देते थे, मुझे अपने पीछे छुपाए सामने खड़े होकर हर मुश्किल से बचा लेते थे मुझे। मेरे भाई ने मेरी मौत को अपने गले लगा लिया। वसी इन्हें लगा शायद मैं बच जाऊँगा, लेकिन मर तो मैं गया हूँ, मुझे बिन मौत मार के चले गए हैं। वो फिर से रोने लगा। उम्र भर जीने की सज़ा सुना गए। वसी खुद भी बहुत रो रहा था। आधे से ज़्यादा दिन तो इसका नौफिल के साथ इसके घर गुजरता था। अनिला तेज़ मिजाज की थी, इसलिए वसी नौफिल के घर ही आ जाता था। ज़रियाब से भी ऐसे ही प्यार हो गया था जैसे वो भी इसका नौफिल की तरह छोटा भाई हो। कुछ नरम तबीयत का मालिक था। मोहल्लेदारों ने ही ज़रियाब की डेड बॉडी को सदखाने भिजवाने की तजवीज़ दी थी। वसी हर लम्हा नौफिल के साथ था। ज़रियाब का सुनकर मायरा के मैके से भी बहुत लोग आने लगे थे। वहीं से ये खबर आमरा को भी मिली थी, लेकिन ये खबर बराह रास्त आफरीन को नहीं दी, बल्कि मजहर को फ़ोन पर बताया था। मज़हर से शादी के बाद अगर आफरीन ने किसी से मिलने की उससे फरमाइश की थी तो वो मायरा ही थी। ज़रियाब से भी वो बहुत बार मिल चुका था। कई बार वो आफरीन के साथ मायरा के घर डिनर पे गया था, कई बार वो भी इसके घर आ चुके थे। आफरीन के लिए किसी रिश्ते के लिए अगर दिल वाबस्तगी मज़हर ने देखी थी तो वो मायरा के लिए थी। इसे सुनकर आंखें इसकी अश्कार हुई थी। आफरीन को इसने फ़ोन पर खबर दी तो वो तड़प तड़प कर रोने लगी। जब तक मज़हर इसके पास पहुंचा आफरीन रो रो के बेहाल हो चुकी थी। पूरे रास्ते भी रोती रही। एक ही तो सहारा था मेरी दोस्त का, ना माँ है ना कोई रिश्तेदार है, क्या करेगी वो मजहर। रोते हुए बेकल सी हुई थी। अल्लाह सबका कारसाज है, तुम खुद को संभालोगी तो अपनी दोस्त को ना भी संभाल पाओगी ना, हौसले से काम लो। पूरे रास्ते मजहर ने इसे समझाया। वो इस बात में सर हिला तो रही थी, लेकिन आंसू नहीं थम रहे थे। मायरा की एकदम ही आँख खुली। जरिया फौरन से उठ बैठी थी। अनिला इसके पास आ गई, इसे साथ लगाए रोने लगी। हकीकत खुद को मनवा ही लेती है, इसलिए वो अनिला को गले लगाए रो रही थी। कभी खाला से संभाल रही थी तो कभी अनिला। मोहल्ले की काफ़ी ख़वातीन वहाँ भी पहुँच चुकी थी। जब आफरीन वहाँ पहुँची तो मायरा देखकर बिलखने लगी थी। आफरीन भी ज़ब्त नहीं कर पाई थी, इसके गले लगकर रोने लगी। आफरीन, ज़रिया मुझे अकेला छोड़ गए, क्यों छोड़ गए मुझे? मुझे भी अपने साथ ले जाते, मैं क्या करूँगी इनके बगैर, कैसे जीऊँगी? आफरीन सोच कर तो आई थी कि मायरा को तसल्ली देगी, लेकिन लग रहा था लफ्ज़ ही ऐसे जो मायरा के गम को कम कर सकें। जुलेखा भी रोते हुए वहाँ पहुँची थी, लेकिन जोड़ा हल्के रंग का कल्फशुदा पहन कर आई थी। चादर भी सफ़ेद उड़े हुए थे। मायरा के गले रख के रोने लगी। तसल्ली के चंद जुमले बोले, फिर अपने बड़े से हैंडबैग में से सफ़ेद चादर निकाली और मायरा के सर पर उड़ा दी। इस गम के आलम में इस वक्त तो किसी को होश ही नहीं थी। जुलेखा ने पहले तो मायरा के होठों पर लगी लिपस्टिक अपने हथेली से पहुँची, फिर इसका चूड़ियों वाला हाथ थामा और दीवार के पास ले जाकर कहा, अब तुम बीवी होगी हो मायरा। ये जुमला दोहराकर इसके हाथों ज़ोर से दीवार पर मारकर इसकी चूड़ियाँ तोड़ने लगी। कई कांच की चूड़ियाँ टूटकर मायरा की कलाई पर बेहोश हुई थी। एक वो गम और सदमे से निढालती, ऊपर से पल में हाथ जख्मी हो गया था। आफरीन पहले तो समझ नहीं पाई, लेकिन भी जुलेखा के पास जाके मायरा का हाथ इससे छुड़वाया। ये क्या कर रही हैं आप? इसके बाजू से जख्मी कर दिया आपने, पहले ही वो इतने बड़े गम से दो चार है। आफरीन सख्ती से बोली, रस्म है ये बीबी, बेवा को इजाज़त नहीं गई इस इन सब हार श्रृंगार की, दुख तो हमें भी बहुत है, ये जो जो रस्म है वो तो करना पड़ेगा ना। जुलेखा ने मुँह ठहरा कर कहा था, ये कौन सी जाहिलाना रस्म है ये कि दीवारों पर हाथ ज़ोर ज़ोर से मार के चूड़ियाँ तोड़ दी जाए। इसे उतारा भी जा सकता है, अभी वक्त ही लिया गुजरा है। आफरीन को जुलेखा पे गुस्सा आया था। हाँ ठीक ही तो कह रही है, ये यूँ कौन हाथ ज़ख्मी करता है? खाला ने भी नागवारी से जुलेखा से कहा, हमारे यहाँ तो यूँ ही किया जाता है। जुलेखा ने यूँ बताया जैसे कोई आम सी बात हो। हाँ वैसे मैंने कई जगह सुना है चूड़ियाँ तोड़ ही देनी चाहिए। अनिला पहले तो मायरा के साथ हमदर्दी कर रही थी, लेकिन अब इसे भी इस गम के मौके पर की जाने वाली रस्मों का ख्याल आ गया। मायरा चुप थी, इसके दिल की दुनिया उजड़ी थी, घर उजड़ गया था, इतना गहरा घाव लगा था, बाकी हर जख्म बेमानी लग रहे थे। ऐसी कोई रस्म नहीं और इस तकलीफ दफ़ा लम्हात में आप लोगों को रस्में सूझ रही हैं। आफरीन का बस नहीं चल रहा था, जुलेखा और अनिला को निकाल कर बाहर कर देती। बेबी अल्लाह का बनाया हुआ कानून है, छोड़ो तुम इसे। जुलेखा ने मायरा का हाथ पकड़ा और इसे कमरे में ले गई। खुद ही इसकी अलमारी खोली, हल्के रंग का एक जोड़ा निकाल कर इसे दिया।
یہ پہنو مائرہ، دیکھو میں تمہاری دشمن تھوڑی ہوں، لیکن تمہارے لیے سب جائز نہیں ہے۔ ان سب ہار شنگار سے تکلیف ملے گی تمہارے میاں کی روح کو۔ مائرہ نے باقی کی سب باتیں تو غائب دماغی سے سنی تھی، لیکن دریاب کو تکلیف دینے والی بات پہ تڑپ گئی تھی، اس لیے واش روم میں جا کر شیشے کے سامنے خود کو دیکھنے لگی۔ میک اپ تو رونے سے اتر چکا تھا، کاجل پھیلا ہوا تھا، بال بکھرے ہوئے تھے۔ اپنے جوڑے پہ نظر پڑی تو دریاب آنے لگا۔ سی گرین کلر مجھے بہت پسند ہے مائرہ، اس میں تم بہت مجھے الگ سی لگتی ہو۔ الگ سی کیا مطلب، کیا لگتی ہوں؟ پاکستانی جھنڈے جیسے رنگ میں کوئی کو کاف سی اتری ہوئی پری۔ دریاب نے اسے اپنے قریب کر کے کہا تھا، مطلب جن بھوتنی چڑیل؟ دریاب، آپ مجھے چڑیلوں سے ملا رہے ہیں؟ بہت برے ہیں آپ، مجھے بات نہیں کرنی ہے آپ سے، وہ خفی سے بولی، لیکن دریاب کی نظروں میں صرف محبت تھی۔ مت کرو بات مجھے تو بس تم اسی رنگ میں سب سے زیادہ بھاتی ہو، اس لیے جی بھر کے دیکھوں گا تمہیں، چاہے یہ رنگ تمہیں پسند ہو یا نہ ہو۔ کیسے چند گھنٹوں میں اس کی قربت حقیقت سے خواب ہوئی تھی۔ گرم گرم آنسو پھر سے بہے تھے۔ 5 سالوں میں شاید ہی کبھی ان کی انبن ہوئی ہو، شاید ہی کبھی وہ سنجیدگی سے لڑے ہوں۔ دریاب ان سالوں میں مائرہ کو صرف اپنی محبت سے سیراب کیا تھا، اپنی چاہت دی تھی کہ اس کی بات پر وہ دل سے مان کر کرتی رہی۔ اس کے رنگ میں خود کو پورا پورا رنگ چکی تھی، تعریف کرنے میں ہمیشہ کچا ہی رہا تھا، لیکن محبت بہت کرتا تھا۔ واش بیسن کا نل کھولے وہ منہ دھونے کھڑی تھی، کپڑے تبدیل کر کے باہر آئی تھی۔ باقی کی چوڑیاں زلیخا نے ہاتھ سے اتاری، وقت بھی کھینچ کھینچ کے اتاری تھی، کانوں کے باویزے، گلے کا زیور، لیکن جب منہ دکھائے کہ کنگن اتارنے لگتی ہو، بے ساختہ مائرہ نے ہاتھ پیچھے کیا تھا۔ یہ دریاب نے خود پہنائے تھے اپنے ہاتھوں سے، بات کنگن کی نہیں دریاب کی تھی۔ ارے تو اب کون سا وہ دیکھنے کے لیے زندہ ہے؟ سب گناہ ہے، ناجائز ہے، حرام ہے۔ بڑا سخت ہاتھ تھا زلیخا کا، سب کچھ اتار کر سیدھا سے چہرے سے سر پر دوپٹہ اڑے باہر آئی تھی۔ سجے ہوئے لاؤنج کو دیکھ کر دل تڑپ سا گیا تھا۔ آج کا دن کرم خاص تھا اس کے لیے، آج کے دن ہی تو دریاب اس کی زندگی میں آیا تھا، آج کے دن ہی تو جا چکا تھا۔ آج کے دن کی خوشیاں 5 سال منائی تھی، اور چھٹے سال سے تاعمر اسی دن کا سوگ لگا کر وہ لکھ کر وہ جا چکا تھا۔ کچھ ہی دیر میں رمشا، اس کی والدہ، ہلکے رنگ کے سوٹ پہنے لائٹ سا میک اپ کیے وہاں پہنچی تھی، شاید یہ بھی رسم تھی۔ مائرہ کے ساتھ لگ کر بس 4-5 زبردستی کی سسکیاں رمشا نے لی تھی۔ آنسو تو آنکھوں میں نہیں آ رہے تھے، اس لیے دوپٹے کو رگڑ کر آنکھوں کو سرخ کیا تاکہ لگے کہ وہ روئی ہے۔ مائرہ کی پوری رات جا کر گزری تھی، آہستہ آہستہ سب جا چکے تھے، آفرین اس کے پاس رک گئی تھی، نوفل کے پاس وسیع رک گیا تھا۔ صبح 10 بجے جنازے کا اعلان کیا گیا تھا، میت 9:30 بجے گھر لائی گئی تھی۔ نوفل اندر آیا تھا، سب عورتیں ویسے ہی دوپٹوں میں بیٹھی ہوئی تھی، بس مائرہ کا دوپٹہ کھینچ کر گھونگھٹ نکالا گیا تھا۔ نوفل نے اسی کو پکارا تھا، بھابھی بھائی جا رہے ہیں ملنے ان سے آخری دفعہ، بہتے آنسو سے نم لہجے سے یہ کہہ کر باہر چلا گیا تھا۔ وہ بے اختیار اٹھ کر لان سے صحن کی طرف بھاگی تھی۔ صحن میں کوئی مرد نہیں تھا، بس دریاب کی میت رکھی تھی۔ بہت سی عورتیں باہر پہنچ گئی تھیں۔ مائرہ دریاب کے پاس جا کر رکی تھی، چہرہ اب بھی مسکرا رہا تھا، پر ہر بار مائرہ کے غصے کو وہ مسکرا کر فوراً سے ٹھنڈا کر دیتا تھا۔ جب بھی ناراض ہوتی، غصے میں ہوتی، دریاب مسکرانے لگتا تاکہ بیوی کا غصہ کم ہو جائے، اور ہوتا بھی یہی تھا، مائرہ جلد ہی مان جاتی تھی۔ اب بے جان ہو کر اس کے سامنے اس کے بالکل پاس بیٹھی تھی۔ دریاب کیوں مسکرا رہے؟ اتنا بڑا غم دیا ہے مجھے، پھر کیوں مسکرا رہے؟ کیا سمجھتے ہیں ہر بار مسکرا کر منا لیں گے مجھے؟ 10 منٹ دیے ہیں مجھے، 10 منٹ ساری باتیں ہو جائیں گی کیا؟ 10 منٹ میں اگلے کی کئی سال کا ہر گلا شکوہ دور ہو جائے گا؟ 10 منٹ میری عمر آپ کے ساتھ کٹ جائے گی؟ 10 منٹ کیا کروں میں اس مختصر وقت کا؟ زلیخا اب گھر پہنچی تھی، آ کر میت دیکھتے سینہ پیٹ کر رونے لگی، مائرہ کے پاس آ گئی۔ ہائے ہائے مائرہ، تیری قسمت تو بہت ہی بری نکلی، کاش کہ کچھ سال اور جی لیتا، دریاب تمہیں کچھ بڑا ہی کر دیتا، بھری جوانی کیسے گزارو گی؟ وہ بین ڈال کر رو رہی تھی، سب عورتیں ہی آنکھیں تھیں، لیکن زلیخا کا انداز ہی نرالا تھا۔ پھر اپن کیمرہ نکالے میت کی مووی بنانے لگی۔ عمار لاہور میں ہے، بہت افسوس کر رہے تھے، میں نے سوچا انہیں چہرہ دکھا دوں گی۔ زلیخا کا بین فوراً سے رکا تھا، لہجہ بھی ٹھیک ہو گیا تھا، بڑے آرام سے بات کر رہی تھی۔ آفرین کو تو پہلے بھی ہی اچھی نہیں لگی تھی، اس نے جا کر اس کے ہاتھ سے موبائل چھینا تھا۔ کل تو بڑی دیانتداری اور شریعت یاد آ رہی تھی آپ کو، یہ کون سا شریعت کا حکم ہے کہ میت کی تصویر کھینچی جائے، مووی بنائی جائے؟ آفرین نے مووی اس کے موبائل سے ڈیلیٹ کی تھی۔ کچھ دیر میں سب مرد اجازت لے کر اندر داخل ہوتے، سب خواتین ایک طرف ہو چکی تھی۔ وسیم نے نوفل کو اشارہ کیا، آگے بڑھو۔ وہ آنسو پوچھتے ہوئے بھرائی آواز سے بولا، اگر بھائی نے کسی کا بھی کوئی قرض دینا یا پیسے کوئی لین دین ہے تو میں اس کا دیندار ہوں، اگر بھائی کی کسی بات سے کبھی کسی کی دل آزاری ہوئی ہے تو یہ کہہ کر جیسے وہ زخم کھو بیٹھا، سسکیوں سے رونے لگا، پھر اپنے ہاتھ جوڑے، خدا کے لیے میرے بھائی کو معاف کر دیجیے گا۔
ये कहकर सबने मैयत को कंधा दिया था। बआवाज़ कलमा शहादत पढ़ते हुए घर से जा चुके थे। मायरा लंबे से घूंघट में बेजान सी बैठी थी। चंद साल पहले भी घूंघट में आई थी इसी दिन इस घर में ज़रियाब के साथ, लेकिन खुशियों भरे जज्बात और उमंगों के भरे दिल के साथ अब दिल भी ज़िंदगी भी खाली हो गई थी। ज़िंदगी दोनों ही बदल चुकी थी। 24 घंटे भी नहीं गुज़रे थे नौफ़िल को बचपन से निकल बड़ेपन में आते हुए एक हादसे ने जिसे इसका लाबोलीपन छीन लिया था। शरारतें करके जिस भाई के पीछे छिपकर वो खुद को महफूज़ समझ लेता था, जो भाई इसके सामने सीना ताने खड़े हो जाता था, वो तो जा चुका था। इसे अपनी जगह सौंपकर कब्रिस्तान से वापसी पर वही दुनियादारी थी। चल हमें ज़रिए आपका अफ़सोस तज़ियत भरा वही दुकान पर वही घर की बातें। खाना सबने खाया था। वसी ने चलने वाले ज़बरदस्ती इसके मुँह में डाले। अंदर आफ़रीन ने मायरा को मिन्नतें की थी, रहने दो ना आफ़रीन, अब भी जी नहीं चाह रहा, लेकिन खा लूँगी, चाह कर भी ना भूखी रह नहीं सकती, ना मर सकती हूँ। आफ़रीन ने प्लेट पीछे रख दी, खुद भी कल से कुछ नहीं खाया था। खाने के बाद काफ़ी ख़वातून जा चुकी थी। दोनों बच्चियाँ अभी तक लाइल्म थीं। ज़ुलेखा की बेटों के साथ खेल रही थी। ज़ुलेखा प्लेट बोटियों से भरे चावल खाने में मशगूल थी। आहिस्ता-आहिस्ता सब जा चुके थे, बस खाला, आफ़रीन और ज़ुलेखा ही वहाँ मौजूद थीं। नौफ़िल भी सब मर्दों को रुख़सत करके घर के अंदर लाउंज में जाने लगा, तो वसी ने इसका हाथ थाम लिया। नौफ़िल कुछ बात करनी है तुमसे। वसी इसे बाहर सहन में रखी कुर्सियों के पास ले गया, वहीं इसके पास बैठ गया। नौफ़िल तुम्हारा भाभी के सामने जाना मुनासिब नहीं, वो इद्दत में है, किसी गैर महरम के सामने नहीं जा सकती। वसी की बात वो हैरत से बोला, तो मैं देवर हूँ इनका, वसी गैर तो नहीं हूँ, मैं ख़याल रखूँगा तो कौन रखेगा? तुम महरम नहीं हो। वसी के जवाब पर चुप सा था, वो ये बात इसने सोची नहीं थी। वसी वो मेरे भाई की बीवी है, हमने एक ही घर में एक साथ इतने साल गुजारे हैं। मेरे लिए भाभी मेरी बहन की तरह है। नौफ़िल के लिए वो एक बहन का दर्जा ही रखती थी, लेकिन सगी बहन नहीं है। इनका तुमसे पर्दा है, इसलिए बिना दस्तक दिए बिना इजाज़त लिए तुम इस जगह नहीं जा सकते। जहाँ वो हैं, जहाँ वो पर्दा कर लें, तुम्हें अंदर आने की इजाज़त है, फिर तुम जा सकते हो। वसी जानता था कि अब तक नौफ़िल की उम्र लापरवाही में से गुज़री है, ज़िंदगी की कई हकीकतों से वाकिफ़ है। अब तक सिर्फ़ भाई से लाड पिटवा रहा था, कई मामलों में नाफ़हम था। मैयत उठाते वक़्त के अल्फ़ाज़ भी वसी के बताए हुए थे। नौफ़िल ने दोहराए थे। नौफ़िल अल्लाह ताला को औरत का पर्दे में रहना इतना पसंद है कि औरत जितना पर्दे में रहती है और जितना ज़्यादा अपने आप को नामहरम मर्दों से छुपाती है, तो इतना ही अल्लाह ताला इससे खुश होता है। हत्ता कि हदीस शरीफ में आता है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि औरत तो पर्दे की चीज़ है। जब वो घर से निकलती है तो शैतान इसकी तरफ झाँकता है, और औरत अल्लाह ताला के सबसे ज़्यादा करीब इस वक़्त होती है जब वो अपने घर के किसी कोने और पोशीदा जगह में हो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, हदीस शरीफ में आता है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साहिबा इकराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से फ़रमाया कि अजनबी गैर महरम औरतों के पास तन्हाई में जाने से बचो। तो एक अंसारी साहिबी रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने अर्ज़ किया कि ए अल्लाह के रसूल, क्या ये पर्दे देवर के लिए भी है? यानी वो तो घर का फ़र्द ही होता है, लेकिन नामहरम भी तो होता है। तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, देवर तो मौत है, यानी देवर का अपनी भाभी के पास खुलूत में जाना मौत की तरह ख़तरनाक और नुकसानदेह है। चुनांचे इस हदीस से ये साबित नहीं होता कि देवर को करीबी रिश्तेदार समझकर बेतकल्लुफ़ी और खुलूत तन्हाई की बैठक और पर्दे के मामले में लापरवाही वगैरह से बचना चाहिए, क्योंकि देवर और भाभी की ज़्यादा बेतकल्लुफ़ी और खुलूत की मुलाकातों और मजलिसों से बड़े-बड़े मफासिद पैदा होते हैं। अलबत्ता अगर तुम शादीशुदा भाई अपनी बीवी और वालिदैन के साथ एक घर में रहते हो और भाई की बीवी अपने देवर से पर्दे का एहतमाम करती हो, तो इस तरह के पर्दे के एहतमाम के साथ इकट्ठा रहना और खाना वगैरह सब खाना जायज़ है। अलबत्ता बेहतर ये कि मर्द अलग जगह खाने की तरतीब बना ले और ख़वातीन अलग जगह, या ऐसी तरतीब बनाए कि देवर और भाभी का सामना भी ना हो और कोई गैर महरम किसी के साथ मुत्तसिल भी ना बैठे। यही वजह है कि नौफ़िल के अनिला भाभी ने जब अकेली घर होती थी, तो मैं ज़्यादा वक़्त तुम्हारे घर वक़्त गुज़ारता था, क्योंकि इन्हें दुपट्टा पहनने की तमीज़ नहीं थी, ध्यान नहीं देती थी अपने उठने-बैठने पर। यही वजह थी कि मैं किसी गुनाह का मर्तकब होता या भाभी मुझ पे किसी किस्म का इल्ज़ाम लगाती, मैंने हॉस्टल को ही तरजीह दी। अब शादी के बाद ज़ुनैरा के साथ अलग किराए के घर में रह रहा हूँ, भाई से अपना हिस्सा माँग रहा हूँ। जिस दिन मिल गया ना, अपना घर भी ले लूँगा, क्योंकि यार हम फरिश्ते नहीं हैं। नौफ़िल मर्द औरत की तन्हाई सिर्फ़ आँख है। अल्लाह के अहकामात, प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़रमान 100% हमारी ज़िंदगियों में खैर का सबब है। मैं तुम्हें अपनी तरफ से कुछ नहीं कह रहा, वो बता रहा हूँ जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फ़रमान है।
پہلے ذریعہ بھائی تھے، بات اور تھی، جب تک تم آفس واپس آتے تھے وہ دکان سے لوٹ آتے تھے، لیکن اب وہ نہیں ہے۔ اس وقت یہاں ایک ایسی عورت کا ہونا ضروری ہے جو بھائی بھابھی کے ساتھ رہے۔ میں خالہ سے پوچھ لیتا ہوں کہ رات وہ بھابھی کے ساتھ رک جائے، پورا دن تو میں گھر پر رہوں گا، رہ گئی کھانے کی بات تو میں اپنے کمرے میں کھا لیا کروں گا، بھابھی سے بات نہیں کروں گا۔ خالہ رکیں گی؟ مجھے نہیں لگتا نوفل، پھر بھی پوچھ کر دیکھ لو۔ ابھی وہ اور وسیع بات ہی کر رہے تھے کہ اندر سے زلیخا کی بلند آواز سے بحث کرنے کی آوازیں آنے لگیں۔ کھانے کے برتن دسترخوان آفرین نے اٹھا کر لاؤن صاف کیا تھا۔ زلیخا بیگم تو دانتوں میں ٹوتھ پیسٹ اسٹک مارنے میں مصروف تھی، کھائے جانے والی بوٹیاں زیادتی کے باعث دانتوں کے بیچ پھنس چکی تھیں، وہی نکالنے میں مصروف تھی۔ درمیانہ متناسب وجہ کی مالک عورت تھی، اس کی تیز مزاجی اس کی آنکھوں سے جھلکتی تھی۔ پھر ماہرہ کے پاس چلی اور خالہ ماہرہ کو ساتھ لگائے، اس کے آنسو پوچھ رہی تھی۔ ماں ہوتی تو اس کے پہلو میں سر رکھ کے سکون حاصل کر لیتی، لیکن کوئی بھی اپنا نہیں تھا۔ چپ ہو جاؤ میری بچی، خالہ نے نم آنکھوں سے دیکھا۔ زلیخا نے بیٹھتے ہی آواز لمبا سا ڈکار لیا۔ خالہ نے اسے دیکھتے ناگواری سے ماتھے پر بل چڑھائے تھے۔ لگتا ہے بدہضمی سی ہو گئی ہے، توبہ میری ہری مرچیں بڑی تیز تھی، بریانی میں مجھ سے ٹھیک سے کھائی نہیں گئی۔ آفرین نے تعجب سے دیکھا، 2 پلیٹیں بھر کے کھائی تھیں۔ اس عورت نے سب خواتین کی نظر اسی پر تھی، جیسے یہاں صرف کھانے ہی آئی تھی۔ زلیخا نے آفرین کو مخاطب کیا، سنو ذرا، ایک کپ چائے تو بنا دو، شاید طبیعت سنبھل جائے۔ زلیخا کو آفرین کا نام تو معلوم نہیں تھا، اس لیے اس انداز سے پکارنے لگی۔ چائے کی گنجائش ابھی باقی ہے۔ آفرین کو اس پر غصہ آ رہا تھا، نہ چہرہ افسردہ تھا، نہ ہی اس پر کوئی دکھ کا کوئی شائبہ۔ کیسا غم تھا اس کا؟ تم نے نہیں بنا کر دینی تو صاف کہہ دو بی بی، وہ بھی اکھڑ کر بولی تھی۔ میں تھک چکی ہوں، آپ چائے تو خود بنا سکتی ہیں۔ آفرین کے کوری جواب پر اس نے منہ بنا کر رخ بدلا تھا۔ چلو ماہرہ، اٹھو اور اپنا سامان پیک کرو، عمار کراچی پہنچ گئے ہیں، بس ہمیں لینے ہی آ رہے ہیں۔ زلیخا کی اگلی بات پر متذبذب سی ہوئی تھی۔ کیا مطلب ہے بھابھی؟ اب یہ بھی میں سمجھاؤں؟ میکا تمہارا ہم سے ہی تو ہے، اس لیے اب تم ہمارے ساتھ ہی رہو گی، عدت بھی وہی پوری کرو گی۔ زلیخا نے حتمی انداز سے کہا، میں اپنا گھر چھوڑ کر کیوں جاؤں گی بھابھی؟ کیونکہ تمہارا دیور یہاں رہتا ہے، اور کیوں؟ زلیخا نے ناک چڑھا کر کہا، وہ تو پہلے بھی رہتا تھا، پہلے تمہارا میاں زندہ تھا، لیکن اب تم یہاں نہیں رہ سکتی، غیر محرم ہے تو وہ تمہارے لیے۔ زلیخا نے جواب دیا، لیکن تمہارا میاں کون سا ماہرہ کا محرم ہے؟ خالہ نے کہا، لیکن وہ اکیلا تو نہیں ہے نا، میں اس کی بیوی ہوں، اس کے ساتھ رہتی ہوں، اگر اس کا دیور شادی شدہ ہوتا، اس کی بیوی ہوتی تو ماہرہ رہ سکتی تھی، اس لیے اب یہ ہمارے ساتھ ہی جائے گی۔ چلو ماہرہ، وہ فیصلہ کن انداز سے بولی۔ آفرین کو وہ عورت ایک آنکھ نبھا رہی تھی۔ اگر یہی بات ہے تو ماہرہ کو میں اپنے گھر لے جاتی ہوں، میرے میاں پورا دن گھر سے باہر رہتے ہیں، رات کو ہی آتے ہیں، عدت ماہرہ میرے گھر پوری کر لے گی۔ آفرین نے جواب دیا۔ زلیخا کمر پر ہاتھ رکھ کر تیز لہجے میں بولی، اچھا، اور عدت کے بعد کہاں رہے گی؟ ساری زندگی رکھ لو گی؟ ماہرہ کو اپنے گھر جاؤ، لے جاؤ شوق سے، لیکن ذرا میاں سے پوچھ لو اپنے لوگوں کی باتوں کا کیا جواب دے گا۔ اور تم بھی جتنے مان سے کہہ رہی ہو نا، چند دن جب لوگوں کے سوال جواب شروع ہوئے تو عقل ٹھکانے آ جائے گی۔ عمار چچا زاد ہے ماہرہ کے خونی رشتے، ایک دادا کی اولاد ہیں دونوں، پردہ میں کروا لوں گی ماہرہ سے، بڑی بہن بن کر خیال رکھوں گی اس کا۔ خالہ کچھ نہیں بولی، چپ تھیں، کیونکہ سچ تو یہ تھا کہ اب وہ نوفل کے ساتھ اکیلی نہیں رہ سکتی تھی، کسی ایک عورت کا ہونا ضروری تھا۔ اور خالہ دن تو جیسے تیسے گزار بھی لیتی، لیکن رات کو اپنے کمرے کی عادی تھی۔ میاں بھی بیمار رہتا تھا اور خود بھی، اس لیے کچھ نہیں بولی۔ آفرین بھی چپ سی ہو گئی تھی۔ ماہرہ کے لیے دل کٹ سا گیا تھا، لیکن معاشرے کی ایک تلخ حقیقت تھی کہ وہ چند ماہ سے زیادہ اسے رکھ نہیں سکتی تھی۔ زلیخا کے اونچے لہجے سے دروازے پر دستک ہوئی تھی، نوفل کی آواز آئی، بھابھی پردہ کر لیں، مجھے اندر آنا ہے۔ ماہرہ یہ سنتے ہی اپنے کمرے میں چلی گئی۔ نوفل اور وسیع اندر داخل ہوئے تھے، ساتھ ہی مظہر بھی اندر آ چکا تھا۔ مظہر کا ارادہ آفرین کو واپس لے جانے کا تھا۔ اچھا ہوا تم بھی آ گئے ہو، بیٹھو میاں، زلیخا نے نوفل کو دیکھ کر تلخ لہجے میں کہا۔ وہ سبھی صوفے پر بیٹھ گئے۔ دیکھو میاں، ماہرہ کا رشتہ ذریعہ آپ سے تھا، وہ تو مر چکا ہے۔ زلیخا کے انداز سے نوفل کے اندر آگ بردی تھی، ذرا تمیز لحاظ نہیں تھی اس عورت میں۔ اس لیے وہ تمہارے ساتھ تو نہیں رہ سکتی نا، میں اسے اپنے گھر لے جا رہی ہوں ہمیشہ کے لیے۔ زلیخا کی باتوں ہتھے سے اکھٹا تھا، وہ کہیں نہیں جائیں گی۔ خالہ، آپ رات کو بھابھی کے پاس رک جائے گا، بس چند ماہ کی بات ہے، ان کی عدت پوری ہو گئی تو۔ نوفل کی بات پر زلیخا نے بیچ سے اچک لی، تو کیا عدت کے بعد کیا تمہیں کھلی چھٹی ہے؟ زلیخا تو منہ میں زبان ڈالنے کو تیار ہی نہیں تھی۔ پھر خالہ نے بھی معذرت کی تھی، نوفل میرے بچے، میں دن تو اس کے ساتھ گزار سکتی ہوں، پر رات کو مشکل ہے، تمہارے چچا بیمار رہتے، انہیں اکیلا نہیں چھوڑ سکتی۔ سن لیا میاں تم نے، تمہاری خالہ تو ہری جھنڈی دکھا دی۔
زلیخا کو جیسے موقع مل گیا تھا۔ مظہر کیا ہم مائرہ کو ساتھ لے جائیں؟ آفرین نے اپنی سی کوشش کی تھی۔ مظہر متاثر ہوا تھا، سنبھل کر آگے ہو کر بیٹھ گیا۔ مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے، لیکن مجھے اعتراض ہے، بھابھی کہیں نہیں جائیں گی؟ نوفل بول اٹھا تھا۔ کیوں نہیں جائے گی؟ زلیخا اسے گھورتے ہوئے بولا۔ اندر بیٹھی مائرہ کے آنسو نہیں رک رہے تھے۔ اسی کی زندگی کا فیصلہ باہر بیٹھا ہر شخص کر رہا تھا، بس وہی کسی ٹوٹے پتے کی طرح بے بس اس بات کی منتظر تھی کہ کس رخ میں ہوا چلتی اور اسے اڑا کر کہاں لے جا کر پھینکتی ہے۔ ایک دن نہیں ہوا دریافت کو گئے ہوئے دنیا کیسے رنگ دکھانے کو مل رہے تھے۔ آفرین کے میاں کا متزل سا لہجہ سمجھایا گیا تھا کہ وہ راضی نہیں ہے۔ یہی بہتر تھا کہ زلیخا کے ساتھ چلی جائے، کم سے کم عدت گزار لے، پھر یہ سوچ لیں گے کہ جانا کہاں ہے۔ قسمت نے اور کیا لکھا ہے اس کے نصیب میں، اس لیے بیڈ سے اٹھ کر کھڑی ہو گئی، اپنا بیگ نکالا، اپنے اور بچوں کے کپڑے رکھے، بیگ بند کیا اور دروازے کے پاس آ کر رک گئی۔ دروازے کی آڑ سے اپنا فیصلہ سنایا تھا۔ میں زلیخا بھابھی کے ساتھ جانا چاہتی ہوں، اس لیے کسی کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ نوفل اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ بھابھی آپ سمجھ نہیں رہی ہیں، میں نے بھائی سے وعدہ کیا آپ کو بے سہارا نہیں چھوڑ سکتا۔ نوفل کو دریافت کے وعدے کا پاس تھا۔ میرے پاس کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے، اس لیے تم آزاد ہو اپنے بھائی کے وعدے سے، مائرہ نے جواب دیا۔ میں نے وعدہ بھائی سے کیا، آپ سے نہیں، جو آپ کے کہنے سے میں آزاد ہو جاؤں۔ مسئلہ یہ ہے نا کہ یہاں ایک عورت کا ہونا ضروری ہے۔ ٹھیک ہے، میں رمشا سے چند دن میں نکاح کر کے یہاں لے کر آتا ہوں، پھر تو کسی کو مسئلہ نہیں ہوگا۔ نوفل کا حل سب کو ہی ٹھیک لگا تھا۔ وہ لڑکی جو تمہاری منگیتر ہے، جو کل گھڑی دو گھڑی ناک چڑھائے بیٹھی تھی اور آج تو محترمہ نے آنے کی زحمت ہی نہیں کی، فی الحال تو میں لے جا رہی ہوں اپنی بہن کو، جب حل نکل آئے تو بتا دیجیے گا مجھے۔ زلیخا کی بات پر نوفل کو ہوش آئی تھی۔ واقعی آج اس کے گھر سے کوئی بھی نہیں آیا تھا، رمشا بھی نہیں۔ بھابھی میں تیار ہوں۔ ایک بڑی سی چادر وہ خود کو لپیٹ چکی تھی، نقاب بھی کر لیتا۔ باہر کی گھنٹی بجی۔ لو آ گئے عمار، چلو بھائی بچوں باہر نکلو، تمہارے ابا کہہ رہے تھے ٹیکسی لے کر ہی آئیں گے۔ عائزہ اور منزہ کا بھی ہاتھ پکڑو، زلیخا نے اپنی تینوں بچیوں سے کہا۔ پھر کمرے سے مائرہ کو باہر لانے لگی اور ایک ہاتھ سے چہرہ چھپائے دوسرے ہاتھ سے بیگ پکڑے باہر نکلنے لگی۔ بھابھی آپ جائیں، سامان ہم باہر رکھ دیں گے، وسیع نے کہا تو نوفل کا ذہن تو رمشا پہ جا کر اٹک گیا تھا۔ فی الحال تو واقعی اس کے پاس کوئی حل نہیں تھا، لیکن اگر رمشا مان جاتی تو وہ مائرہ کو واپس لا سکتا تھا، اس لیے چپ چاپ اس کا بیگ باہر ٹیکسی میں رکھ دیا، دونوں بھتیجوں کو گلے لگایا۔ عائزہ اپنی مما کا خیال رکھنا، تنگ مت کرنا انہیں۔ ٹھیک ہے چاچو، نہیں تنگ کروں گی، اس نے نوفل کا منہ چومتے ہوئے کہا۔ ابھی تو زلیخا کی بیٹیوں کے ساتھ کھیلنے کی جلدی تھی، اسے لگا چند دن رہنے کا رہی ہیں، پھر لوٹ آئیں گی۔ زیان پریشان سا ہو گیا تھا، پوری رات یہ سوچتا رہا کہ انکار کیسے کرے۔ اگلے روز موقع پا کر وہ شیزہ کے کمرے میں آیا تھا، اسے دیکھتے ہی گھبرائی تھی۔ آج تو کسی نے اسے ایسی کوئی جرات نہیں کی تھی۔ آپ یہاں؟ شیزہ ہچکچاتے ہوئے بولی۔ مجھے تم سے کچھ بات کرنی ہے۔ جی کہیے۔ میں تم سے شادی نہیں کرنا چاہتا۔ بنا تعامل وہ اس کے سر پر بم پھوڑ چکا تھا۔ شیزہ تو شدت سی رہ گئی تھی، بچپن سے صرف ایک نام اپنے نام کے ساتھ سنتی آ رہی تھی، وہ یہ کہ وہ زیان کی دلہن ہے۔ زیان نے بھی آج تک انکار نہیں کیا تھا، نہ کبھی ناگواری کا اظہار کیا تھا، بلکہ جب وہ اسکول پڑھانے لگا تھا تو باقاعدہ دونوں کی منگنی کی رسم کی گئی تھی۔ زیان نے خود اس کے ہاتھ میں انگوٹھی پہنائی تھی، تب بھی انکار نہیں کیا۔ اگر کبھی ان کے درمیان پیار بھرے جملوں کا تبادلہ نہیں ہوا تھا تو کبھی ناپسندگی کا اظہار بھی نہیں کیا گیا تھا۔ ایک ہی گھر میں رہتے ہوئے عام سے انداز میں اپنے بہت سے کام شیزہ سے کہہ دیتا تھا، وہ فاروق اور احمد کے ساتھ اس کے کام کر دیتی تھی، اور اب شادی کے بعد چلتے ایک دم سے انکار۔ شیزہ میں کسی اور لڑکی کو چاہتا ہوں، تم تائی اماں انکار کر دو۔ زیان کی بات پر اس نے بے تاثر جواب دیا۔ ایک مرد ہیں آپ، پھر انکار بھی آپ کی خواہش ہے، اس لیے انکار بھی آپ ہی کریں، میں آپ کے انکار کے بعد منع کر دوں گی۔ شیزہ کی بات اسے بھی دنگ سی کر گئی تھی، اتنی آسانی سے وہ ہر بات سے دستبردار ہوئی تھی، ورنہ زیان کو لگا وہ وجہ پوچھے گی، شاید کچھ ہنگامہ بھی کرے، رو دھوئے اس کی منت سماجت کرے، لیکن نہیں، وہ جسے چار ختم کر چکی تھی۔ تمہیں برا تو لگے گا نا، لیکن میں اس لڑکی سے بےحد محبت کرتا ہوں، ورنہ تم میں کوئی خامی نہیں۔ اور زیان شاید بہت کچھ کہتا ہے، لیکن شیزہ نے ہاتھ کے اشارے سے روک دیا۔ نہیں، مجھے برا نہیں لگا، آپ کو وضاحت دینے کی ضرورت نہیں، آپ میرے کمرے سے جا سکتے ہیں۔ شیزہ کا دو ٹوک انداز تھا، ذہن بھر چلا گیا، حیران بھی تھا لیکن دل میں شکر بھی کیا کہ آدھا مسئلہ تو خود حل ہوا تھا۔ رات کو یہی خوشخبری سنانے کے لیے اس نے فیرا کو کال کی، لیکن اس نے فون نہیں اٹھایا۔